बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसमें तो कोई शक ही नहीं रहा कि हुकूमत अब बहुत मुश्किल में है तीरा के हालात की वजह से। शायद ये नहीं सोचा गया था कि हालात इस तरह से हो जाएंगे, इतनी ज़्यादा बर्फ़बारी होगी, रिकॉर्ड बर्फ़बारी हो रही है और इस मौसम में होगी। अब बहुत देर कर दी, लेकिन बहरहाल वज़रा को भेजा गया, वफाकी वज़रा को, जिसमें ख्वाजा आसिफ हैं, अता तारड़ हैं और जनाब फिर काबीना का ऐसा इख्तियार वली साहब को भी भेज दिया गया कि तीनों जाकर अब इसको जस्टिफाई करो कि जी हुआ क्या है, वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है। क्योंकि जिस तरह से सूबाई हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा में पूरा एक बयानिया बना डाला है कि जी हम तो इसमें थे ही नहीं, हम तो पहले दिन से कह रहे थे ना कोई ऑपरेशन करो, ना लोगों को निकालो, तो हम तो पहले दिन से कह रहे थे और बार बार वो ये कहते भी रहे। तो अब सारा मलबा वफाकी हुकूमत की तरफ आ रहा था और इन्होंने ये बताने की कोशिश की कि हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, लोग रज़ाकाराना तौर पर निकले हैं। अब अजीब बात है कि 1880 का हवाला दे डाला है, यानी 1880 से लोग यहाँ से निकलते हैं। अब लोग मुतमईन नहीं है कि आप क्या बात कर रहे हैं, अंग्रेज़ों के दौर की बात आप ले आए हैं, यानी उस दौर के बाद से ऐसी सहूलियात ही नहीं आ सकी कि लोग अपने घरों में रह सकते सर्दी में, वो हर दफ़ा इस तरह आ जाते हैं। अब इसमें वहाँ पर सख्त सवाल भी हुए, कुछ लोग कह रहे हैं जी इसीलिए PTV ने आवाज़ ही बंद कर दी सवालों की, क्योंकि जब भी साफ़ी सवाल कर रहा था तो आवाज़ ठीक नहीं आ रही थी और वज़रा की आवाज़ ठीक हो जाती थी। ये क्या चक्कर है, या सख्त सवाल होता था तो इस तरह होता था। अदनान हैदर नौजवान साफ़ी, उन्होंने वहाँ पर ज़रा सख्त सवाल किए कि जी आप क्या बात कर रहे हैं, पहले तो लोग सर्दी में अगर निकलते थे तो अक्टूबर में होता था, अब क्यों इस तरह से जनवरी में निकाला। तो इस पर उन्होंने कहा जी अब सर्दी के पैटर्न ही बदल रहे हैं। अता तारड़ और ख्वाजा आसिफ ने अपनी मंतक निकाली कि ये तो बर्फबारी की वजह से नकल मकानी हो रही है और ये अंग्रेज़ के दौर से हो रही है। 1880 के गज़ट में लिखा है खैबर के आफरीदी सर्दियों में दूसरे इलाकों में हिजरत कर जाते हैं, सारी बात हक़ाइक़ पर मबनी है। ये किताब एडवर्ड के बर्फ़ी ने लिखी है। ये जनाब नकल मकानी पर इनका ये हाल है। अच्छा, अब इसमें ख्वाजा आसिफ तारड़ इख्तियार वली को लाने का मतलब ये है, इख्तियार वली साहब ख़ास तौर पर, कि ये कोई सूबे वाली बात या इलाकाई बात ना बन जाए कि पंजाब के वज़रा को बिठा दिया। तो इसलिए आप देखें कि ज़्यादा अटैक अगर करवाया जाता है इख्तियार वली से करवाया जाता है कि उनका ताल्लुक KP से है, तो ये तासुर ना हो कि जी देखें किसी और तरफ से ये हुकूमत ही वफाकी हुकूमत नहीं है तो पंजाब हुकूमत है, या इस तरह करें तो ये कुछ सवायत कंस करना आ जाए। तो ये एक सोच समझ कर इख्तियार वली को ज़रूर बिठाया जाता है। लेकिन अब शफ़ी जान कह चुके हैं, मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा के, जी जहाँ हम जाते हैं लोग कहते हैं हमें ये इख्तियार वली को नफ़रत से हम देखते हैं और इसको तो ठीक करो और फलां करो, कि जी हमारी बात नहीं करता। यहाँ तक अब बातें होने लग गई हैं, यानी इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। बाकी जनाब अब बात यहाँ तक बढ़ गई है कि जियो के लिए एक और मसला खड़ा हो गया है। बड़े ज़बरदस्त साफ़ी शहजाद इकबाल साहब, तो उन्होंने अपने प्रोग्राम में एक तरफ़ा प्रोग्राम किया। ये पैमरा ने इल्ज़ाम लगा दिया है, ईमान मज़ारी के ट्वीट्स और सज़ा पर शहजाद इकबाल ने एक तरफ़ा प्रोग्राम किया, जिस पर पैमरा ने जियो न्यूज़ को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है। तो ये ऐसी गिरफ्तारी है कि इससे कई और मसाइल भी जन्म ले रहे हैं और इस पर बात करनी है तो बड़े ध्यान से करनी है। तो एक तरफ़ा आपने कर दी है जी, तो इसलिए अब शहजाद इकबाल साहब को जियो को नोटिस चला गया है। बाकी बसंत का मामला अजीब ही हो गया है, क्योंकि जो हालात हो गए बसंत के, उस पर अब एक के बाद एक नया हुक्म सामने आ रहा है पंजाब हुकूमत का। क्योंकि अब ये कहा जा रहा है कि जी ख़बरदार किसी ने कोई तस्वीर लगा दी, कोई झंडा लगा दिया, ये तो दफ़ा 144 लग जाएगी और ये आप ना करें। अब इस पर शफ़ीउल्लाह जान कहते हैं इनको ये बसंत कैंसिल करनी पड़ेगी, क्योंकि जो बंदा पतंग उड़ा रहा है इस पर या इमरान खान की तस्वीर है या 804 लिखा हुआ है। तो अब ये पूरी कैंपेन बन जानी खान की, तो ये तो इनको बर्दाश्त नहीं है। टेलीविज़न चैनल्स पर ना तस्वीर, ना कोई बयान, ना वीडियो चल सकती है। तो अब ये हाल हो गया कि बसंत भी अब इसलिए कंट्रोवर्शियल हो गई कि इतनी मेहनत हम करें, सारा बोझ हम उठाएं बतौर हुकूमत और करोड़ों अरबों रुपए उस पर लगाएं, इश्तिहारात की मद में भी पैसे खर्च करें। क्योंकि आप देखिए ना, एक तरफ मरीम नवाज शरीफ साहब के इश्तिहारात की भरमार है और हर तरफ अभी आप और देखेंगे जैसे जैसे फरवरी करीब आ रहा है और ये दिन बसंत के करीब आएंगे, तो इतना पैसा वो लगाते हैं और कहीं एक ट्वीट, कहीं एक पतंग और उस पर वो स्टिकर, वो इतनी ज़्यादा बात बन जाएगी। अब यही कि ये हुकूमत इतनी खौफज़दा है, आज तक इतनी खौफज़दा हुकूमत देखी है। सब कुछ कंट्रोल करने के बाद भी अब एक तस्वीर से, एक पतंग से, एक पोस्टर से ये खौफज़दा हैं और नोटिफिकेशन पे नोटिफिकेशन निकाल रहे हैं। लोग तो अब इस तरह की बातें कर रहे हैं कि दुनिया AI की तरफ जा रही है, दुनिया बड़े बड़े माहिदों की तरफ जा रही है, दुनिया पता नहीं किस तरफ जा रही है और हमारे यहाँ अंग्रेज़ दौर का दफ़ा 144 लग रहा है कि जी बसंत पे सारी हुकूमत बैठ कर ये बात कर रही है कि जी कैदी नंबर 804 इमरान खान की तस्वीर ना आ जाए। प्रायोरिटीज़ क्या हैं आप सोचिए ना ज़रा। कोई मुल्क को आगे ले जाना है, क्या सोच है, क्या करना है, किस तरह तरक्की करनी है, उस पर नहीं है काम, ही सिर्फ इस पर ये हो रहा है। ऊपर से लाहौर हाई कोर्ट ने बसंत की इजाज़त के खिलाफ दरख्वास्त पर डिप्टी कमिश्नर और DGPR अफसरान को तलब कर लिया है कि इसमें ख़तरा है, बाहर से डोर आ रही है, फलां हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, नई कॉन्ट्रोवर्सी छिड़ रही हैं। तो अब कोई कह रहा है जी फिर कैंसिल हो जाएगी या उस तरह की तो होनी ही नहीं है।
اب حال اس حکومت کا دیکھیے یہ ہو گیا ہے کہ عمر چیمہ بھی اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہم ٹرمپ کے ساتھ تصویریں بنوا رہے ہیں، جبکہ بھارت یورپی یونین، برطانیہ، نیوزی لینڈ اور کینیڈا کے ساتھ تاریخی تجارتی معاہدہ کرا ہے کہ ہم یہاں بس جی ٹرمپ نے بھی بلا لیا، واہ جی واہ تصویر ہو گئی، او میری تعریف کر دی، واہ مجھے خوشامد کے لیے بلا لیا، شہباز شریف کہہ رہے ہیں جی سٹیج پر تھا مجھے خوشامد کے لیے بلایا، اور عمر چیمہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بس تصویریں بنوا رہے ہیں، جبکہ بھارت یورپی یونین، برطانیہ، نیوزی لینڈ اور کینیڈا کے ساتھ تاریخی معاہدے، تجارتی معاہدے کرا ہے، ہم کہاں کھڑے ہیں؟ عمر چیمہ کا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ تو بڑے پسندیدہ صحافیوں میں سے نا، کیونکہ یہ خان کے خلاف بہت زیادہ یعنی تنقید کرتے ہیں اور سخت ترین الفاظ میں تنقید کرتے ہیں، تو اس لیے موجودہ حکومت کو تو بہت زیادہ پسند ہے۔ نیا ونڈر بوائے آنے والا ہے، اللہ اللہ کریں، یہ سینیٹر صاحبہ فرما رہی ہیں، اور یہ اے آر وائی کے شو میں انہوں نے یہ انکشاف کر دیا ہے کہ نیا ونڈر بوائے آ رہا ہے، اور اس پر وہ مسکرا رہی تھیں، جبکہ حذیفہ رحمان نے ڈینائی نہیں کیا، انہوں نے کہا جی جب تک وقت ہے پتہ نہیں کب تک ہے، ان کو ابھی کوئی اعتماد اور اعتبار نہیں ہے، کیونکہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں نہیں، تو پتہ نہیں کب کیا ہو جائے، جس وقت جنہوں نے کرسی دی ہے اس وقت چھین لیں، عوام تو دی نہیں، فارم 47 نے دی ہے، تو کبھی بھی یہ سیٹ چلی گئی تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو اس پر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا کہ یہ نہیں ہو رہا، کوئی ونڈر بوائے نہیں ہے۔ یہ بڑی بحث اب بھی چل رہی ہے کہ جی کوئی ونڈر بوائے آ رہا ہے نہیں آ رہا، تو اب یہ مشال صاحبہ سینیٹر ہیں، تو یہ بھی اب اس طرح کی بات کرنے لگ گئی ہیں کہ جی آپ اللہ اللہ کریں، یعنی آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے ذرا اس کی تیاری کریں۔ یہ سنیے گا کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں۔ یہ بھی کہیں کہ آپ جو ہے نا ہم آپ پہ بات کرتے ہیں، آپ لوگوں کی شاید کرسی کے کچچھ کم دن رہ گئے، ونڈر بوائے آنے والا ہے، اللہ اللہ کریں۔ یہ کون ہوگا ویسے؟ نہیں میں کرسی کے بارے میں بتا دیتا ہوں، آخری 30 سیکنڈ کہہ رہے ونڈر بوائے آج کل نہیں جا رہے، آج کل مشال صاحبہ جو ہے وہ نہیں جا رہے پڑے گا۔ اور حذیفہ صاحب کو یہ بھی کہیں کہ آپ جو ہے نا ہم آپ پہ بات کرتے ہیں، آپ لوگوں کی شاید کرسی کے کچھ کم دن رہ گئے، ونڈر بوائے آنے والا ہے، اللہ اللہ کریں۔ نہیں جی کرسی کم دن رہ گئے ہیں، ونڈر بوائے آنے والا ہے۔ تو سینیٹر صاحبہ جو بات کر رہی ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ ایمان مزاری کی سزا ہو سکتا ہے جیل بھرو تحریک شروع کر دیں، اچکزئی صاحب میدان میں آ گئے ہیں اور پوری لیڈرشپ کے ساتھ ایمان مزاری صاحبہ کے گھر یعنی ان کی والدہ کے گھر گئے ہیں اور ان سے اظہار یکجہتی کیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ جی جب ان لوگوں کو سزا ہو سکتی ہے، ایمان مزاری اس کے شوہر کو، تو اب اس کے بعد ہو سکتا ہے ہم جیل بھرو تحریک شروع کر دیں اور لسٹیں سامنے آ جائیں، جس کے بعد ہم اس طرف بڑھیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جیل بھرو تحریک اگر ہوتی ہے اور واقعی محمود اچکزئی صاحب جیسے لوگ یا علامہ راجہ ناصر باز جیسے لوگ اس میں حصہ لیتے ہیں جیل بھرو تحریک میں، تو اس کا بھی ایک امپیکٹ ہوگا۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب تک عوام مینڈیٹ کا احترام نہیں کیا جاتا، آپ جس کو مرضی دبا لیں، کہیں نہ کہیں ایک ریزسٹنس، ایک مزاحمت رہنی ہی رہنی ہے۔ اچھا، مزاحمت کی اگر بات کریں تو مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی ایک تاریخ ہے، اللہ اکبر، اور جو کچھ بھی بھارت نے کر لیا وہ اس مزاحمت کو دبا نہیں پا رہا۔ اب مشال ملک صاحبہ جو انسانی حقوق کے لیے کام بھی کرتی ہیں اور حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ایک بہت خطرناک پھانسی کے کیس کی سماعت ہونے جا رہی ہے کل کے دن۔ مظفر آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ کل یاسین ملک کی سزا میں کچھ بھی سنایا جا سکتا ہے۔ یاسین ملک ایک مجاہد اور غازی ہیں۔ اب یاسین ملک صاحب کی ایک طویل جد و جہد ہے دہائیوں پر محیط کشمیر کے لیے، کشمیر کی آزادی کے لیے، اور پرامن انہوں نے کبھی کوئی ہتھیار نہیں اٹھائے، کبھی کچھ اس طرح نہیں کیا، تقریریں بیانات ضرور تھے۔ اب مشال ملک کا کہنا ہے کہ یاسین ملک نے مسلح جدوجہد چھوڑ کر امن کا راستہ اپنایا، تہاڑ جیل میں ان پر تشدد کیا جا رہا ہے، ان کو وکیل کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ بڑا ہی ظلم ہے اور اس پر بات ضرور کرنی چاہیے، ہر سطح پر کرنی چاہیے۔ یاسین ملک کو عدالتوں میں پیش نہیں کیا جا رہا، ان کے خلاف یک طرفہ فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ اگر یاسین ملک کی جان کو کچھ ہوا تو ہندوستان کی موت ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں رہنے والے کشمیریوں سے اپیل کرتی ہوں کہ یاسین ملک کو بچائیں، یہ انہوں نے اپیل کی ہے۔ اچھا، ایک اور بڑی اہم بات یہ کی جا رہی ہے کہ جو ٹرمپ نے بنایا ہے بورڈ آف پیس، اس میں بھارت شامل نہیں ہوا، اور بھارت میں اس پہ تجزیے یہ ہو رہے ہیں کہ بھارت اس لیے بھی شامل نہیں ہوا کہ ان کو یہ خدشہ ہے کہ ٹرمپ تو ٹرمپ ہیں۔ ابھی انہوں نے کوئی صرف یہ نہیں ذکر کیا اس بورڈ آف پیس میں کہ صرف اور صرف فلسطین کے لیے ہے، یعنی انہوں نے کہا کہ ایک اقوام متحدہ کی طرز پر بھی یہ ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے جی، جس میں ویٹو پاور صرف ٹرمپ کے پاس ہے اور فیصلوں کا مین اختیار بھی ان کے پاس ہے، سب کچھ۔ تو اس میں اور موضوعات بھی آ سکتے ہیں جس میں کشمیر کی بھی بات کبھی آ جائے، تو پھر کیا ہوگا؟ تو یہ ہندوستان میں بھی بات ہوئی ہے کہ بھائی نہ ہی جوائن کرو، کیونکہ ٹرمپ کا کوئی پتہ نہیں کہ ہم بھی اس بورڈ میں ہوں اور وہاں پر کہیں گے جی اچھا جتنے لوگ اس بورڈ میں آپس کے تنازع تو ختم کریں، اگر فلسطین کے معاملہ پر بات ہو رہی ہے تو کشمیر پر بھی ہو جائے، کیونکہ ٹرمپ پاکستان سے تو بہت خوش ہیں، شہباز شریف سے بڑے خوش ہیں،
تو ان کو خدشہ ضرور یہ تھا، اور یہ بھارت میں تجزیے ہیں باقاعدہ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔